अस्सलाम वालेकुम। आज 3 बजे में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूँ सादिया फौज और मैं हूं अली आबिद। बुलेटिन के आगाज में आपको सबसे पहले बताएंगे कि तमाम तर हंगामे और गिरफ्तारियों के बाद तहरीक इंसाफ बिलाखिर मान गई। जलसे के लिए मसीह बिरादरी की जगह छोड़ने का ऐलान कर दिया। जलसा अब VIP ग्राउंड में होगा। तहरीक इंसाफ के रहनुमा शफकत महमूद ने पुलिस एक्शन की शदीद मजम्मत की। कहा ऐसी कार्रवाइयां होंगी तो पहिया जाम कर दिया जाएगा। उन्होंने उस्मान डार समेत गिरफ्तार रहनुमाओं और कारकुनान की फौरी रिहाई का मुतालबा भी कर दिया। खड़ा है अब इमरान, ठीक करेगा सब कप्तान, नया बनेगा पाकिस्तान, नया बनेगा पाकिस्तान। जलसा होगा, हर सूरत होगा। PTI डट गई। हंगामा राय के बाद वेन्यू तब्दील। तहरीक इंसाफ अब CTI ग्राउंड के बजाय VIP ग्राउंड में जलसा करेगी। जलसा होगा और हर सूरत होगा। VIP क्रिकेट ग्राउंड में जलसा होगा। जितने भी सियालकोट के शहरी हैं और जितने भी हमारे बाहर से आ रहे हैं, उनको ये कहें, उनको कहा जा रहा है कि क्रिकेट ग्राउंड VIP क्रिकेट ग्राउंड में आए और अपने जमहूरी हक का इजहार करें। तहरीक इंसाफ के रहनुमा शफकत महमूद ने पुलिस एक्शन की भी शदीद मजम्मत की। कहा ऐसी कार्रवाइयां होंगी तो पहिया जाम कर दिया जाएगा। जिस तरीके से तशद्दुद किया गया, जिस तरीके से मारा पीटा गया, टीयर गैसिंग की, शेलिंग की, और जिस तरीके से हमारे जो लीडरान हैं उस्मान डार साहब, उमर डार और उनके साथियों को जिस तरह गिरफ्तार किया गया, इसकी हम शदीद मजम्मत करते हैं। अगर आपने ये हथकंडे इस्तेमाल किए तो फिर हमें लॉकडाउन करना पड़ेगा, फिर हमें पहिया जाम करना पड़ेगा। उधर चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने भी आज हर सूरत सियालकोट पहुंचने का ऐलान कर दिया। अपने ट्वीट में लिखा, इसमें कोई शक नहीं कि इम्पोर्टेड हुकूमत ने सियालकोट में इश्तियाल अंगेजी की है। सियालकोट में हमारी क़यादत और कारकुनों के खिलाफ जो किया गया वो इश्तियाल अंगेज है। मुजरिमों का ये ग्रुप जमानत पर रिहा है। लंदन में मुजरिम माफिया बॉस ने हमेशा मुखालिफिन के खिलाफ फाशिस्ट हथकंडे इस्तेमाल किए। अवाम से अपील है कि वो इस फाशिस्ट इम्पोर्टेड हुकूमत के खिलाफ इशा के बाद बाहर निकलें और एहतजाज करें। और अब PTI ने VIP ग्राउंड में जलसे की तैयारियां शुरू कर दी हैं। स्टेज के लिए जलसा का कंटेनर्स पहुंचा दिए गए हैं। कुर्सियां और लाइट्स भी VIP ग्राउंड मुंतकिल कर दी गई हैं। जलसे से चेयरमैन तहरीक इंसाफ खिताब करेंगे। तो ये जलसा कब शुरू होगा और चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान का खिताब कब तक मुतवक्के है, मजमूई तौर पर क्या सूरत हाल है, ये हम जान लेते हैं। आज यूज के नुमाइंदे ख्वाजा रेहान हमारे साथ मौजूद है। ख्वाजा रेहान, बताइएगा, अब चूंकि वेन्यू तब्दील किया गया है तो किस तरीके से इंतजाम इस वक्त आप देख रहे हैं, कब तक जलसा शुरू होगा, क्या बताया जा रहा है? जी बिल्कुल, क्योंकि जगह की तब्दीली के बाद जो हंगामी बुनियादों पर VIP ग्राउंड में तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। कंटेनर पहुंचा दिए गए हैं, कुर्सियां यहां आ गई हैं, लाइट्स का इंतजाम किया जा रहा है। मैं बताना चलूं कि जो कारकुनों को टाइम दिया गया है शफकत महमूद की जानिब से, वो तो 7 बजे का है, लेकिन तवक्को की जा रही है चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान वो तकरीबन 9 बजे के बाद जो वो जलसा गाह में आएंगे और अपना खिताब करेंगे। तेजी से जो वो इंतजाम किए जा रहे हैं। आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि ग्राउंड में कारकुनों की जो तादाद बड़ी वो भी आना शुरू हो गई है। शदीद गर्मी है आज सियालकोट में। इसके बावजूद जो ही कारकुनों को ये पता चला कि ये अब जलसा VIP क्रिकेट ग्राउंड में हो रहा है, तो कारकुनों ने VIP क्रिकेट ग्राउंड का जो है वो रुख कर रखा है। और जो टाइम करीब आता जा रहा है, कारकुनों के आने की जो है वो सिलसिला भी जारी है। इसके साथ साथ मैं बताना चलूँ कि ग्राउंड में जो है सिर्फ खवातीन के लिए जो है ना वो कुर्सियां लगाई जा रही हैं, जबकि जो कारकुन होंगे उनके लिए उनका कहना है कि वो जमीन पर ही बैठेंगे या खड़े होकर अपने वो कप्तान का जो ना खिताब सुनेंगे। जी ख्वाजा रेहान, ये भी बता दीजिएगा क्या वक्त दिया गया है, कब तक बाकायदा तौर पर जलसा शुरू हो सकेगा, और ये भी बता दीजिएगा जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया था, क्या उन रहनुमाओं को उनकी रिहाई के लिए कोई इकदाम किए जा रहे हैं? जी बिल्कुल, जलसे का टाइम जैसा कि मैंने पहले बताया कि 7 बजे का टाइम बताया गया है कि 7 बजे जलसा शुरू होगा, लेकिन जो हालात देख रहे हैं, जो तैयारियां हो रही हैं, यही तवक्को की जा रही है कि 7 बजे से थोड़ा लेट हो जाएगा। दूसरी जानब जैसे आपने पूछा कि जो गिरफ्तार हैं, जर हिरासत हैं, उनको रहा कर दिया गया है। अभी कुछ लम्हा पहले फरदौस आशिक अवान ने यहाँ मीडिया टॉक किया और उन्होंने इस बात का ऐलान किया है कि उस्मान डार समेत जो पार्टी के रहनुमा है, कारकुन है, जिन्हें हिरासत
में लिया गया था, वो पुलिस ने उन्हें रिहा कर दिया है और चंद ही लम्हों के बाद वो अपने कार्यक्रमों में मौजूद होंगे। 7 बजे बाकायदा तौर पर इस जलसे का इनेकाद किया जा रहा है और यहाँ पर इंतजाम तकरीबन मुकम्मल कर लिए तरीके से हमारे नुमाइंदे ने बताया कि अब से कुछ देर पहले फिरदौस आशिक अवान ने ये बात मेंशन की है कि जितने भी लोगों को गिरफ्तार किया गया था, खासतौर पर पीटीआई के जो खास रहनुमा हैं उन्हें गिरफ्तार किया गया था, उनको तमाम को अब रिहा कर दिया गया है। बिल्कुल, ये अहम खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि पीटीआई रहनुमा उस्मान डार को रिहा कर दिया गया है। ये अहम खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि पीटीआई रहनुमा उस्मान डार को रिहा कर दिया गया है। आज सियालकोट का सीटीआई ग्राउंड मैदान जंग बना रहा था, क्योंकि पीटीआई का कहना था कि वो सीटीआई ग्राउंड पर ही जलसा करेगी और उस्मान डार काफी बड़ी तादाद में पीटीआई के कारकुनान को लेकर सीटीआई ग्राउंड में दाखिल हुए थे। लेकिन उसके बाद हमने देखा कि इंतजामिया ने उनको उस ग्राउंड में जलसा करने की इजाजत नहीं दी। वहां से पुलिस ने उनको गिरफ्तार किया, जिस पर उन्होंने वीलॉग भी अपना बनाया था और सोशल मीडिया पर कहा था कि कप्तान आ रहा है। तमाम तर पीटीआई कारकुनान यहां पर पहुंचे और अब हमने देखा है कि अब जलसे की इजाजत मिली है, लेकिन जगह की तब्दीली के साथ, और अब पुलिस ने पीटीआई रहनुमा उस्मान डार को भी रिहा कर दिया है। सियालकोट में सीटीआई ग्राउंड मैदान जंग बना रहा, जहां पर बहुत से कारकुनान भी मौजूद थे बड़ी तादाद में। इसके अलावा उस्मान डार भी वहां पर मौजूद थे जब तमाम रहनुमाओं को यहां से गिरफ्तार किया गया। खास तौर पर यहां पर उस्मान डार थे जो कि इंतजामात कर रहे थे इस जलसे के हवाले से, लिहाजा उन्हें भी गिरफ्तार किया गया था। लेकिन अब से कुछ देर पहले ये बात सामने आई है कि फिरदौस आशिक अवान ने मेंशन किया है जितने भी कारकुनों को गिरफ्तार किया गया था और रहनुमा उस्मान डार को गिरफ्तार किया गया था, अब तमाम लोगों को रिहा कर दिया गया है। और जैसे कि हम आपको बता रहे हैं कि इससे कबल जो है वो सियालकोट का सीटीआई ग्राउंड जो है वो मैदान जंग बना रहा था। तो मजमूई तौर पर क्या सूरत हाल आज डेवलप हुई, इस पर एक रिपोर्ट तैयार की है, वो देखिए। मरना होगा, डरना होगा, डरना होगा। सियालकोट का सीटीआई ग्राउंड मैदान जंग बना रहा। तहरीक इंसाफ इस ग्राउंड पर जलसा करना चाहती थी, मगर ये जमीन मसीही बरादरी की मिल्कियत थी, जिस पर इजाजत के बगैर जलसा करने की कोशिश पर पुलिस ने दिखाया भरपूर एक्शन। सीटीआई ग्राउंड में सुबह से ही पुलिस पहुंच गई। कायदीन के लिए बनाया गया स्टेज तहवील में ले लिया, कुर्सियां हटा दी गई, पार्टी परचम उतार दिए गए, जिस पर पीटीआई कारकुनान मुश्तइल हो गए। पुलिस ने भी डंडा उठाया, जो नजर आया लाठीचार्ज किया, जो हाथ आया उसे धर लिया। उस्मान डार समेत दर्जनों कारकुनान को गिरफ्तार कर लिया। लोग हमें जेलों में डाल पुरअमन जलसा करना हमारा आईनी और कानूनी हक था। एक दिन पहले इन्होंने कहा यहाँ से सब कुछ उठा दो। डीपीओ सियालकोट का कहना था, हमारा मकसद जलसा रुकवाना नहीं, कानून पर अमल दरामद करना है। पीटीआई कहीं और जलसा कर ले। सिर्फ इस जगह के ऊपर एतराज इस बात का था कि यहाँ ये प्रॉपर्टी प्राइवेट है। अगर इसके ऊपर एतराज ना आता तो हमें तो जलसा पूरे सियालकोट में जिधर मर्जी जलसा करें जी। मसीही बरादरी की जानिब से सीटीआई ग्राउंड पर जलसा करने के खिलाफ शदीद एहतजाज भी किया गया है। ये जो जगह है, सालों साल से हम इस जगह पर खुदा की इबादत करते हैं और ये तारीख में पहली दफा ऐसा काम हुआ है। मसीही बरादरी का कहना है कि ग्राउंड हमारी इबादत गाह है, इसकी बेहुरमती नहीं होने दे सकते। अगर फैसलाबाद और मुल्तान का जलसा भी ना करने दिया गया तो लॉन्ग मार्च की तैयारियां करने की तारीख 20 मई से कबल हो जाएगी। सरबराह अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद ने खबरदार कर दिया, कहा आइंदा 15 रोज सियासत में बहुत अहम होंगे। लंदन का दौरा नून लीग से मजीद गलत फैसले कराएगा। इदारों को कमजोर और बेखबर समझने वाले अकल के अंधे हैं। कहा आसिफ जरदारी ने नून लीग से पुराना कर्जा बमाए सूद वापस ले लिया। उन्होंने पेशगोई की कि 17 और 18 मई से पीटीआई कारकुनों की गिरफ्तारियां शुरू कर दी जाएंगी। पीटीआई का जलसा, स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही भी मैदान में आ गए हैं। कहा इमरान खान की अवाम में मकबूलियत देखकर हुक्मरान घबरा चुके हैं। जलसा आज लाजमी होना है, जिसकी तशहीर का काम नून लीग और हमजा शहबाज ने कर दिया है। कहा जमहूरियत की खिदमत का जो ये दावा करते हैं इसको पूरा नहीं करते। अपनी बेमकसद की सियासत और फितनेबाजी कहीं और जाकर करो। सियालकोट में चर्च के अलावा कहीं और जगह नहीं मिली थी। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने इमरान खान पर कड़ी तनकीद कर दी। लिखा जलसा करना तुम्हारा हक है, मजहबी जज्बात को ठेस पहुंचाना नहीं, न तुम्हें इसकी इजाजत होगी।
عمران خان سیالکوٹ میں کہیں اور جلسہ کریں، مسیحی برادری کو مشتعل نہ کریں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز نے خبردار کر دیا، کہا عمران خان انتشار پھیلا رہے ہیں، کسی صورت آئین اور قانون سے کھلواڑ کی اجازت نہیں دیں گے، سازش کا نعرہ لگا کر عوام کو دھوکہ دیا جا رہا ہے۔ سیالکوٹ میں کہیں غور کرو، اگر تم چاہتے ہو کہ مسیحی برادری جو ہے وہ ناراض ہو، ان کے جذبات اشتعال کا شکار ہو اور وہاں پر کوئی خدا نخواستہ افسوسناک واقعہ، اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ تو عوام جان لے کہ جہاں جلسہ کرنا چاہتا ہے کرے، تماشا لگانا چاہتا ہے کرائے، لیکن قانون کے ساتھ کھیلنے کی اجازت نہیں ملے گی۔ عمران نیازی، ایک بات بتا دوں، میں جمہوریت پسند ہوں، میں نے جیلیں کاٹی ہیں، میری پارٹی جیلیں کاٹی ہیں، لیکن تمہیں آئین اور قانون کے ساتھ کھلواڑ نہیں کرنے دیں گے۔ ہمیں ہوش کے ناخن لینے ہوں گے، اس ملک کو بچانا ہوگا۔ معیشت وینٹیلیٹر پر ہے، اکنامک میلٹ ڈاؤن شدید ہے، عوام میں انتشار بھر دیا ہے اس عمران نیازی کی بدتمیزی نے، بد اخلاقی نے، اور تمام سیاسی جماعتوں کو ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ پریسٹیجیس چرچ کے عہدیدار ریورنڈ مجید ابل کا کہنا ہے کہ سی ٹی اے اسکول گراؤنڈ چرچ کی ملکیت ہے، گراؤنڈ صرف تعلیمی اور مذہبی مقاصد کے لیے استعمال ہوتا ہے، گراؤنڈ کو کسی بھی سیاسی مقاصد کے لیے استعمال نہیں ہونے دیں گے۔ جو ہی ہمیں پتہ چلا کہ پی ٹی آئی نے وہاں پر کوئی جلسہ منعقد کرنے کے لیے سرگرمیاں شروع کی ہیں، ہم نے فوری طور پہ اس بحرانی صورتحال پر قابو پانے کے لیے ڈی سی سیالکوٹ کو درخواست دی اور اس پہ کام ہو رہا ہے۔ اور بھی جو چینلز اور فورمز اویلیبل ہیں ہم ان پہ کام کر رہے ہیں، اور ہمیں پوری امید ہے کہ حکومت پاکستان، پروونشل گورنمنٹ اور لوکل گورنمنٹ جو ہے وہ ہمیں انصاف فراہم کریں گے، اور سی ٹی اے بوائز ہائی اسکول کا کیمپس جو تعلیم کے لیے اور کلیسی مقاصد کے لیے ہے، اس کو کسی بھی سیاسی مقصد کے لیے استعمال ہونے سے وہ روکنے میں ہماری مدد کریں گے۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کا عمران خان پر سیالکوٹ جلسے میں کے پی کے حکومت کا سرکاری ہیلی کاپٹر استعمال کرنے کا الزام، پریس کانفرنس میں تصاویر بھی دکھائیں، کہا یہ کس حیثیت میں سرکاری ہیلی کاپٹر استعمال کر رہے ہیں، آپ کو جلسے سے نہیں روکا، مسیحی برادری چرچ کو مذہبی رسومات کے لیے استعمال کرتی ہے، مسیحی برادری کے حقوق کا تحفظ کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے، یہ بھی کہا کہ یہ فاشسٹ لوگ ہیں، اپنے فیصلوں کو سب پر مسلط کرنا چاہتے ہیں، خونی مارچ جمہوری حق نہیں ہے، خونی مارچ کو روکنا رانا ثناء اللہ کی ذمہ داری ہے۔ سیالکوٹ میں خیبر پختونخوا کے سرکاری ہیلی کاپٹر کو استعمال، جو کہ ہر جلسے میں استعمال کیا جا رہا ہے، یہ وہ ہیلی کاپٹر اپنے جلسوں میں استعمال کر رہے ہیں، کس حیثیت سے؟ آپ کے پاس کوئی سرکاری عہدہ ہے؟ آپ کے پاس کوئی سرکاری ایسی پوزیشن ہے جو آپ خیبر پختونخوا کا سرکاری ہیلی کاپٹر استعمال کر کے ان جلسوں میں جا رہے ہیں جہاں اداروں کو گالی دے رہے ہیں، عدالتوں کو گالی دے رہے ہیں؟ نیب کو وفاق میں استعمال کیا، دوسرے صوبوں میں استعمال کیا، اور خود کل اس بات کا اعتراف کیا کہ میں نیب کو استعمال کرتا تھا ان لوگوں پر کیسز بنانے کے لیے۔ وزیر محنت سندھ سعید غنی کہتے ہیں کہ گوگے اور گوگیاں عمران کے لیے مال بناتے تھے، صدر مملکت سمیت عمران کے سپورٹر آئین کو نہیں مانتے، عمران کو مانتے ہیں، ان کے نزدیک عمرانیت آئین سے بڑھ کر ہے، کہا عمران خان ملک کے لیے خطرہ ہے، الیکشن سے پہلے انتخابی اصلاحات ضروری ہیں۔ عمران خان کی اصول کی لڑائی نہیں ہے، عمران خان کی اقتدار کی ہوس کی لڑائی ہے۔ اب اگر تمہارے گوگی اور گوگوں کے اسکینڈل سامنے آ رہے ہیں، اور اگر گوگیوں اور گوگوں کے اسکینڈلز پر کوئی تمہیں کہہ رہا ہے کہ بھائی تم بزدار کو تبدیل کرو، تو تم ان سے لڑ پڑے۔ میں ایز اے سیاسی ورکر یہ سمجھتا ہوں کہ عمران کے ساتھ لوگ نہیں ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ عمران خان مجرم ہے پاکستانی قوم کا، عمران خان اس وقت اس ملک کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے۔ الیکٹرل ریفارمز اس لیے ضروری ہیں کہ الیکٹرل ریفارمز ایسی قانون سازی ہوتی ہے جو تمام سیاسی جماعتوں کے اتفاق رائے سے ہونی چاہیے۔ جب تمہارے پاس الیکشن کرانے کا آئینی اختیار تھا، تم نے اس کا استعمال نہیں کیا۔ آج یہ آئینی اختیار شہباز شریف کے پاس ہے، اب یہ اس کی مرضی ہے، موجودہ جو ایک اتحادی حکومت ہے یہ اس کی مرضی ہے کہ وہ کب الیکشن کرانا چاہتے ہیں۔ آئی ایم ایف کی شرائط پوری کرنے کے لیے عوام پر بوجھ ڈالنے کی تیاری ہے، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کا امکان ہے،
پاکستان اور IMF کے مذاکرات 18 مئی کو ہوں گے. اس سے پہلے پیٹرولیم مصنوعات پر سبسڈی ختم ہوگی. حکام کے مطابق پیٹرول پر 21 اور ڈیزل پر 51 روپے کی سبسڈی دی جا رہی ہے. پیٹرول پر 10 اور ڈیزل پر 15 روپے فی لیٹر کا اضافہ بنتا ہے. وزارت خزانہ اور اوگرا نے سفارشات تیار کر لی ہیں. وزیر اعظم قیمتوں کے حوالے سے حتمی فیصلہ کریں گے. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ 16 مئی سے متوقع ہے. دبئی میں سجا مشرق وسطی کا ٹریول انڈسٹری کا سب سے بڑا میلہ عریبین ٹریول مارکیٹ کے نام سے سالانہ میلے میں کیا کچھ تھا، دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں. دبئی میں سجا خطے میں سفر و سیاحت کا سب سے بڑا میلہ. عریبین ٹریول مارکیٹ فیئر کے نام سے دبئی ورلڈ ٹریڈ سینٹر میں ہوئی اس سالانہ نمائش میں دنیا بھر سے ٹریول انڈسٹری کے بڑے پلیئرز نے شرکت کی. ان میں سیر و سیاحت کے شعبے سے منسلک 1500 سے زیادہ کمپنیاں، بڑی ایئر لائنز اور ادارے شامل تھے. عریبین ٹریول مارکیٹ میں 150 سے زیادہ ملکوں سے ماہرین نے شرکت کی. ٹریول انڈسٹری کے مستقبل سمیت مختلف موضوعات پر سیمینارز میں شرکاء کی بڑی تعداد نظر آئی. ٹریول انڈسٹری کے نمائندے فضائی سفر میں تیزی سے اضافے پر خوش نظر آتے ہیں. گزشتہ کچھ ماہ کے دوران بڑی تبدیلیاں آئی ہیں. اومیکرون وائرس کی رکاوٹ کے بعد اب ہم فضائی سفر میں اضافہ دیکھ رہے ہیں. لوگ اب پہلے کی طرح سفر کرنا چاہتے ہیں اور فضائی سفر کے حوالے سے طلب بڑھ رہی ہے. ٹریول انڈسٹری کے نمائندوں کا کہنا ہے کہ بزنس کلاس سفر میں زیادہ اضافہ ہوا ہے. دلچسپ بات یہ ہے کہ بزنس کلاس کے سفر میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. بزنس کلاس کے سفر میں ہماری توقع سے زیادہ اضافہ ہو رہا ہے. گزشتہ سال کے مقابلے میں اس سال یہ میلہ 85% بڑے پیمانے پر ہوا. اس مرتبہ ہر خطے کو زیادہ مواقع فراہم کیے گئے. نو سے 12 مئی تک جاری رہنے والے اس میلے میں 20,000 سے زیادہ لوگوں نے شرکت کی. صالحہ ریاض، آج